अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ साइमा इसहाक। आलमी अदब से आज एक बरतानवी अदीब हेनरी आर्थर का एक दिलचस्प अफसाना लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसका तर्जुमा किया है अबुल फरा हुमायूं ने। अफसाने का उन्वान है ज़ियाफ़त। मॉर्टेंसन एक बड़ी कंपनी के सेल्समैन की हैसियत से इस इलाके में नया नया आया था। मकामी लोगों ने उसे जंगल के राज से आगाह कर दिया था, लेकिन मॉर्टेंसन वहमी और बुज़दिल नहीं था। जिस कदर वो सोचता, उसे यकीन होता जाता कि नॉवेल्स कबीले को यकीनन रस्सों की ज़रूरत होगी। उसकी समझ में कोई वजह नहीं आती थी कि आखिर क्यों रस्सों का सौदा इन लोगों से न किया जाए। कई साल गुजर गए, बल्कि शायद आज तक कोई दूसरा सेल्समैन उनके पास नहीं पहुंचा है। मेरे जाते ही ऑर्डर का ढेर लग जाएगा और इस कदर ज़बरदस्त फ़रोख्त होगी कि डिस्ट्रिक्ट सेल्स मैनेजर खुशी से फूला न समाएगा। इस कदर वाफिर मिक़दार में माल की फराहमी कंपनी के लिए मुश्किल हो जाएगी। मेरी इस आला कारकर्दगी पर यकीनन मुझे एक आला ओहदे की पेशकश की जाएगी। इन सुनहरे ख्वाबों में गुम आखिर एक दिन उसने वहां जाने का फैसला कर लिया। रात के वक्त उसने मैनुअल ऑफ द मॉडर्न सेल्समैनशिप का एक बार फिर मुताला किया और ज़रूरी चीज़ों पर निशान लगा दिए। दूसरी सुबह नमूने का बक्स लेकर वो अपनी मुहिम पर रवाना हो गया। नॉवेल्स कबीले की रिहाइशगाह तक पहुंचने का रास्ता बेहद दुश्वार गुजार साबित हुआ, लेकिन मॉर्टेंसन जान की बाजी लगाकर वहां तक पहुंचने का तहैया कर चुका था। कई घंटे तक मुसलसल चलते रहने के बाद आखिरकार वो वहां पहुंच गया। इधर उधर चंद मकानात नजर आ रहे थे जो एक दूसरे से कदरे फासले पर थे। दरमियान में लकड़ी का एक बहुत बड़ा मकान दिखाई दे रहा था। यकीनन ये सरदार का मकान था। चंद लम्हे वो हिचकिचाहट में मुब्तला खड़ा होकर देखता रहा। उसके होंठ हिले और आवाज़ निकली, गुड मॉर्निंग, मैं आपको मस्तूल कैसे रस्से फराहम करना चाहता हूँ। सेल्समैनशिप का ये बुनियादी सबक था। शायद वो रिहर्सल कर रहा था। हिम्मत करके वो चंद कदम आगे बढ़ा और दरवाज़ा खटखटाया। फैले हुए दरख्तों में बने हुए सुराखों में से मुहाफ़िज़ीन उसकी एक एक हरकत का जायज़ा ले रहे थे। ये उनका हिफाजती तरीक़ेकार था। मॉर्टेंसन की दस्तक सुनकर सरदार ने खुद दरवाज़ा खोला। पस्ता कद सरदार का जिस्म हाथी की तरह फैला हुआ था। उसकी छोटी छोटी लाल आंखें किसी पत्थर की तरह एक जगह जमी हुई थीं और उनके अंदर से रोशनी फूट रही थी। सरदार के नमूदार होते ही मॉर्टेंसन ने एहतराम से गर्दन झुका दी। एक हाथ से अपना हैट उतारा और अपनी कंपनी के माल की तारीफ में ज़मीन और आसमान के क़लाबे मिलाने लगा। मुसलसल 15 मिनट तक बगैर रुके वो तमाम तफसील बताता चला गया। बिलाखिर वो रुका और सरदार के चेहरे पर एक नज़र डाली ताकि उसका रद्द अमल मालूम कर सके। सरदार ने अपना सर घुमाया, गोया वो ख़ास तौर पर कोई चीज़ दिखाना चाहता है। मॉर्टेंसन ने देखा कि उसके कान गायब हैं। मज़ीद ताज्जुब ये कि कान की जगह पर सुराख भी नहीं था, यानी उसका सपाट सर किसी किस्म की आवाज़ सुनने से कासिर था। उसके दांत बिल्कुल बारीक और नोकदार थे, जिन्हें सुई से मुशाबहत दी जा सकती है। वो मॉर्टेंसन के ज़रा और करीब आया, अपनी लंबी और पतली ज़बान बाहर निकालकर ज़ोर से सांस ली, गोया वो अपने करीब खड़े शख्स को सूंघ रहा है। उसकी ज़बान भी किसी तरह इंसानी ज़बान नहीं कहा जा सकता था। मॉर्टेंसन की तमाम खुशगुफ्तारी और ज़राफ़त धरी की धरी रह गई। वो तमाम बातें भूल गया। अब उसकी तबीयत मालिश करने लगी। वो शदीद कराहत के साथ साथ बेहद खौफ भी महसूस कर रहा था। अचानक सरदार ने एक सीटी बजाई, एक ऐसी सीटी जो किसी ख़ास इशारे की निशानदही करती है। मॉर्टेंसन के घुटने कांपे। अब उसके लिए खड़ा रहना नामुमकिन नज़र आ रहा था, लेकिन उसका ये खौफ फ़ौरन ही दूर हो गया जबकि सरदार ने उसका हाथ पकड़ा और उसे लेकर अंदर दाखिल हो गया। मॉर्टेंसन की आंखें उस कमरे को देखकर हैरत से फैल गईं। वहाँ किस चीज़ की कमी थी? दीवारों के चारों तरफ ताकचे बने हुए थे, जिनमें मुख्तलिफ जवाहरात और ज़रूफ रखे हुए थे। ज़्यादा तादाद ज़मर्रुद के बड़े बड़े टुकड़ों और उनसे बने हुए सामान पर मुश्तमिल थी। सरदार ने ज़मर्रुद का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा जमा कर रखा था। तारीक कमरा उनकी रोशनी से जगमग कर रहा था। मॉर्टेंसन को अभी तक खुशफहमी थी कि सौदा ज़रूर होगा, वरना दूसरी सूरत में उसे अब तक इस इलाके से निकल जाने का हुक्म मिल चुका होता। उसका दिमाग शल हो गया। वो सोच रहा था कि जल्द अज जल्द कारोबार की बात ख़त्म हो और वो उस दहशतनाक माहौल से निकल जाए।
آخر سردار نے کرسی کی طرف بیٹھنے کا اشارہ کیا اور مارٹنسن بیٹھ کر اپنے نمونوں کا بکس کھولنے لگا۔ ایک لفافے کے پچھلی طرف اس نے قیمتیں درج کیں۔ احتیاطاً اس نے تمام رسیوں کی پائیداری، مضبوطی اور موسم کے خلاف قوت مزاحمت جیسی دیگر تفاصیل بھی لکھ دیں۔ سردار نے اپنا ایک پاؤں کرسی پر رکھا اور مارٹنسن کی طرف بڑے انہماک سے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھیں بڑے عجیب طریقے سے دائیں بائیں حرکت کر رہی تھیں۔ مارٹنسن نے مصنوعات پر روشنی ڈالی۔ اس نے سردار کو ایک لچکدار رسہ دکھایا اور بتایا کہ اس میں کس قدر طاقت ہے۔ اس نے سن کی بنی ہوئی ایک رسی کا 5 فٹ کا ایک ٹکڑا کاٹا اور زمین پر ڈال دیا تاکہ سردار اس کی عمدہ بناوٹ کو دیکھ سکے۔ آخرکار اس نے 12x3 اور 8x5 کے 2 ریشو دار رسوں کے سودے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ ان رسوں کی پائیداری اور مضبوطی کو دیکھ کر وہ بے حد متاثر نظر آ رہا تھا۔ دل ہی دل میں خوش ہوتے ہوئے مارٹنسن نے اپنی آرڈر بک میں تفصیل لکھی۔ اس کا دماغ شاندار مستقبل میں کھو گیا۔ ناولز اب یقینی طور پر اس کے مستقل خریدار بن جائیں گے، اور پھر کیوں نہ دوسرے قبائل کو بھی اپنی مصنوعات فروخت کی جائیں، آخر انہیں بھی تو رسوں کی ضرورت ہوگی۔ مارٹنسن نے اپنی آرڈر بک بند کر دی۔ اسی لفافے کے پیچھے اس نے سردار کو دکھاتے ہوئے لکھا، مال کی فراہمی 10 دن کے اندر کر دی جائے گی۔ 30% رقم بطور ایڈوانس ابھی ادا کر دی جائے اور باقی مال کی وصولی پر۔ سردار چند لمحے کچھ سوچتا رہا، اپنی سرخ آنکھوں سے مارٹنسن کو گھور کر دیکھا، چند قدم آگے بڑھا اور زمرد کا سب سے چھوٹا ٹکڑا اٹھا کر اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ مارٹنسن فوراً کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے آثار نمودار ہوئے۔ اس نے غور سے زمرد کے اس ٹکڑے کو دیکھا جو بالکل سبز اور بے انتہا روشن تھا۔ باہر کی دنیا میں اس کی قیمت اتنی زیادہ تھی کہ وہ ساری زندگی عیش کے ساتھ گزار سکتا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ پر اس کا وزن پرکھا، گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا اور جانے کیا سوچ کر واپس کر دیا۔ اچانک اس کی نظر سردار کے چہرے پر پڑی اور یہ دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ سردار خشمگین نگاہوں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ گھبرا کر مارٹنسن نے اپنی نگاہیں نیچی کر لیں، لیکن پھر اس نے محسوس کیا کہ سردار اس کو کمرے سے باہر نکل جانے کا اشارہ کر رہا ہے۔ دروازے پر بنے ہوئے شیشے کے ایک تاقچے پر سردار کی آنکھوں کا ایک اور فالتو جوڑا رکھا رہتا ہے۔ اگرچہ اس کا حجم بہت کم ہے، لیکن وہ بے حد دل فریب نظر آتے ہیں۔ اس کی چمک اتنی زبردست تھی کہ اگر تمام زمرد ایک طرف رکھ دیے جائے اور دوسری طرف وہ آنکھیں ہوں تو آنکھوں کی روشنی زیادہ روشن نظر آئے گی۔ مارٹنسن کی نظریں اب اس آنکھوں پر جمی ہوئی تھیں۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہ تو بالکل آسان ہے کہ باہر نکلتے وقت چپکے سے ان آنکھوں کو اپنی جیب میں ڈال لے۔ محافظین اس کی ایک ایک حرکت کا بغور جائزہ لے رہے تھے۔ مارٹنسن میں اگر ذرا سی بھی عقل ہوتی تو اسے فوراً احساس ہو جاتا کہ وہ خطرے میں ہے، لیکن اس کی آنکھوں پر تو دولت کی پٹی چڑھی ہوئی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ دروازے کے قریب پہنچا اور اپنے ہاتھ کی صفائی دکھا دی۔ ہوشیار محافظین سردار کے حکم کے منتظر تھے۔ سردار کے حلق سے نکلنے والی غراہٹ بڑی بھیانک تھی۔ اس غراہٹ نے مارٹنسن کو خطرے کا احساس دلایا۔ یہ ایک خطرناک غراہٹ تھی جس کا مصرف صرف ایک ہی تھا۔ اب مارٹنسن کے پاس موقع نہیں رہا تھا۔ اس نے جلدی سے دروازہ کھول کر بھاگنے کی کوشش کی، لیکن سردار اس کے سر پر پہنچ چکا تھا۔ اس کی گرفت ریشے دار رسے سے بھی زیادہ مضبوط تھی۔ سردار نے غراتے ہوئے اپنا ایک ہاتھ مارٹنسن کی جیب میں ڈالا اور اپنی آنکھیں باہر نکال لیں۔ ایک بہت بڑا تختہ لایا گیا جس پر لٹا کر مارٹنسن کو اسی کی لائی ہوئی رسیوں سے باندھ دیا گیا۔ تختے کے اطراف میں بھی رسے باندھ کر اسے تابوت کی شکل دے دی گئی۔ 4 افراد نے اس تابوت کو اٹھایا اور کسی نامعلوم جگہ لے گئے۔ مارٹنسن کا کباب بے حد لذیذ ہے، سردار نے اس کے بازو کا گوشت بھنبوڑتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے کہ اس کی ہڈیاں ہمارے لیے زیادہ کارآمد ثابت ہوں گی۔ محافظین نے عقیدت سے سردار کی جانب دیکھا اور وہ بھی اس جشن قربانی میں شریک ہو گئے۔